बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियां नवाज शरीफ की तरफ से वोट को इज़्ज़त दो का बयानिया बड़े ज़ोर से उठाया गया। मुस्लिम लीग नून की तरफ से इस बयानिए पर बहुत बातें की गई। फ़ौज को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया गया। अदारों के ऊपर हमले किए गए। बिल आखिर अदारों की तरफ से फ़ौज की तरफ से मियां नवाज शरीफ के बयानिए को कि वोट को इज़्ज़त दो, उस वोट को इज़्ज़त दे दी गई है। हल्का 295 कराची में इलेक्शन हुए, वहाँ पे पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार जीत गया। मुस्लिम लीग नून की तरफ से धांधली का शोर शराबा किया गया और रिज़ल्ट मानने से इनकार कर दिया गया। फौरी तौर पर दोबारा गिनती की दरख्वास्त दे दी गई, लेकिन मकामी इलेक्शन कमीशन की तरफ से उसको रद्द कर दिया गया। जबकि ये मामला ऊपर के फोरम पर प्लेटफार्म पर उठाया गया, मुस्लिम लीग नून की तरफ से इसको भी एक मुहिम बना लिया गया। तो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर की तरफ से दोबारा गिनती का ऑर्डर दे दिया गया। गोया चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर साहब इसी इंतज़ार में बैठे थे कि मुस्लिम लीग नून का हारा हुआ कैंडिडेट और ये पार्टी मुझ तक बात पहुंचाए और मैं फौरी तौर पर उसी तरह से नोटिस ले लूं जिस तरह से डस्का में हल्का 75 का नोटिस लिया था और वहाँ पे दोबारा इलेक्शन हो गए थे। तो यहाँ पे फौरी तौर पर तो सरे दस्त दोबारा गिनती का हुक्म दिया गया है। हो सकता है कि मुस्लिम लीग नून दोबारा गिनती में हार जाए और इलेक्शन कमीशन साहब वहाँ पे दोबारा पोलिंग का ऑर्डर दे दें, दोबारा वहाँ पे इलेक्शन हो जाएं। बहरहाल ये एक तवील गुफ्तगू है। इससे हम गुरेज करते हुए उस बात पर आएंगे कि फ़ौज की तरफ से किस तरह मियां नवाज शरीफ के वोट को इज़्ज़त दो बयानिए को इज़्ज़त दे दी गई है। वहाँ पे मिफ्ता इस्माइल की तरफ से जब दोबारा गिनती का आर्डर इनके हक़ में आ गया तो उनकी तरफ से कहा गया कि यहाँ चूँकि सारे का सारा सामान, सारे के सारे बैग और लिस्टें सिंध पुलिस के हवाले की गई हैं। सिंध पुलिस हुकूमत के ज़ेर असर काम करती है और इस पुलिस के ऊपर और हुकूमत के ऊपर हमारा कतई तौर पर एतमाद नहीं है। मिफ्ता इस्माइल की तरफ से कहा गया कि पूरे का पूरा रिकॉर्ड टेम्परिंग होने से बचाने के लिए, ताकि उसमें सिंध हुकूमत कोई रद्द बदल ना कर सके, फ़ौज या रेंजर अपने कब्ज़े में ले ले। इनकी इस दरख्वास्त के बाद फ़ौज की तरफ से वो रिकॉर्ड सारे का सारा अपने कब्ज़े में ले लिया गया है। तो गोया इस तरीके से मियां नवाज शरीफ का जो वोट को इज़्ज़त दो का बयानिया था उसको फ़ौज ने तस्लीम कर लिया और इनके वोट को जो अभी तक पता नहीं कि इनके हक़ में कितने आएंगे और पीपल्स पार्टी के हक़ में दोबारा गिनती के बाद कितने आएंगे, उस वोट को इज़्ज़त दे दी गई है। दूसरी हम बात कर लेते हैं असिस्टेंट कमिश्नर सियालकोट के हवाले से। वहाँ से एक धींगा मुश्ती की सूरत हाल नज़र आई। अफरा तफरी का वहाँ पे अहवाल था। वहाँ पे फिरदौस आशिक अवान ने एक बाज़ार का दौरा किया और वहाँ पे असिस्टेंट कमिश्नर को उन्होंने बुरा भला कहा, सख्त सुस्त कहा, उनकी धुलाई एक तरीके से कर दी। तो यहाँ पे ये देखना है कि फिरदौस आशिक अवान ने क्या कहा और उसके जवाब में एसी ने क्या कहा। तो हम आपके सामने वो 1-1.5 मिनट की वीडियो यहाँ पे पेश करते हैं। आपकी उस वक्त से कभी आपको कहाँ से हम बरामद कर रहे हैं? आप मेथड पे आई हैं। आप तो राशि सबके लिए है, आपके लिए आप कोई आसमान से उतरी हुई है? बिल्कुल आसमान से नहीं उतरी हुई। बाकियों के लिए राशि नहीं है, आपको दादा जान अजीज है, सबकी जान है। आपकी हरकतें ही नहीं है ऐसी वाली। जिस वकालत ने आपको लगाया उससे पूछते हैं, ये तरीका कार ही नहीं है तुम्हारा। तुम वीआईपी ड्राइंग रूम में बैठो जाके, ये कौन सा तरीका है तुम्हारा? तो नाजरीन, आपने वो वीडियो देख ली, इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि तकब्बर किस में नज़र आया और फ़िरौनियत किस में नज़र आई। वहाँ पे फिरदौस आशिक अवान की तरफ से जो कुछ कहा गया अवामी सतह पर उसकी बड़ी पजीराई होगी, उनके वोटर बहुत खुश होंगे। यही एक अवामी नुमाइंदे की तरफ से कहा जाना चाहिए था, किया जाना चाहिए था कि ऐसी अपनी ड्यूटी पूरी ईमानदारी, दयानतदारी और अपने फ़राइज़ समझ के नहीं अदा कर रही थी। तो फिरदौस आशिक अवान की तरफ से उनकी धुलाई वाकई बनती थी, लेकिन जिस तरह की उन्होंने ज़ुबान इस्तेमाल की उसमें तकब्बर, फ़िरौनियत और रौनक नज़र आती है। ऐसी ज़ुबान कतई तौर पे एक अवामी नुमाइंदा हो या जो भी बड़े से बड़ा अफसर हो या बड़े से बड़ा ओहदेदार हो, उसको कतन ज़ेब नहीं देती। मैं ये समझता हूँ कि जिस तरीके से वहाँ
اسسٹنٹ کمشنر کو فردوس عاشق عوان کی طرف سے کہا گیا کہ ہمیں پتہ ہے کہ تم لوگوں کو کس بغیرت نے بھرتی کیا ہے، تو یہ بات سن کے بجائے اس کے کہ اسسٹنٹ کمشنر کی طرف سے کوئی شدید رد عمل کا اظہار کیا جاتا، وہ خاموشی سے وہاں سے نکل کے چلی گئی۔ یہی ان کی طرف سے کیا جانا چاہیے تھا، یا تو وہ فردوس عاشق عوان کو ترکی برترکی جواب دیتی، ایسے بھی معاملہ خراب ہو جاتا، بگڑ جاتا، مزید صورتحال بھیانک ہو جاتی، یا پھر یہ ہوتا کہ فردوس عاشق عوان اس کو دیکھتے ہوئے وہاں مزید مشتعل ہو جاتی، پھر بھی معاملہ بگڑ جانا تھا۔ تو یہاں پہ یہ بھی ہم اپریشیٹ کرتے ہیں وزیر اعلیٰ کو، چیف سیکرٹری کو، وہاں تک بات پہنچی تو ان کی طرف سے فردوس عاشق عوان کی بے جا طور پر حمایت نہیں کی گئی۔ عمران خان تک بھی معاملہ پہنچا تو وہاں بھی اس کا سیریس نوٹس لیا گیا۔ تو بہرحال اے سی صاحبہ کی طرف سے اپنے فرائض میں قطعی طور پہ کوتاہی نہیں ہونی چاہیے تھی۔ وہاں پہ جو لوگوں کو مسائل تھے، جو لوگوں کی تکالیف تھی، جو لوگوں کو مشکلات کا سامنا تھا، ان کو حل کرنے کے لیے، ان کو ایڈریس کرنے کے لیے ہی اسسٹنٹ کمشنر وہاں پہ موجود ہوتا ہے اور ان کا عملہ وہاں پہ رہتا ہے۔ لیکن وہاں پہ اگر ایسی کوئی صورتحال تھی تو اس کے اوپر ایسی کوتاہی اور غفلت کے مرتکب ہونے پر اے سی صاحبہ سے بھی نوٹس ضرور لیا جانا چاہیے۔ بہرحال فردوس عاشق عوان کی طرف سے جو زبان استعمال کی گئی اس کی قطعی طور پہ حمایت نہیں کی جا سکتی۔ تو تیسری ہماری خبر ہے بشیر میمن صاحب کے حوالے سے۔ بشیر میمن کی طرف سے، بشیر میمن پر ایک بڑے حلقے کی طرف سے تنقید ہو رہی ہے۔ میڈیا میں بشیر میمن کو آڑے ہاتھوں لیا جا رہا ہے، خصوصی طور پہ جو حکومتی حامی ہیں وہ بشیر میمن کے حوالے سے بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بشیر میمن نے یو ٹرن لے لیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ بشیر میمن نے قطعی طور پر کوئی یو ٹرن نہیں لیا۔ بشیر میمن نے پہلے روز ہی خانزادہ کے پروگرام میں یہ کہا تھا کہ وزیر اعظم نے مجھے کہا اس کو یوں کر دو، اس معاملے کو تیزی سے نمٹا دو، آپ سارا کچھ کر سکتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ بشیر میمن کی طرف سے قطعی طور پہ کوئی بات نہیں کی گئی۔ انہوں نے ایک لمحے بھی، ایک موقع پر بھی نہیں کہا کہ وزیر اعظم عمران خان نے مجھے کہا تھا کہ قاضی فائز کے بارے میں آپ مقدمہ درج کریں یا کوئی ریفرنس بنائیں۔ ایک موقع پر بھی بشیر میمن سے یہ الفاظ انہوں نے ادا نہیں کیے۔ بہرحال جو ان کی بات سے جو تاثر ملتا تھا وہ ضرور یہ تاثر ملتا تھا کہ وزیر اعظم کی طرف سے ان کو قاضی فائزہ کے خلاف نوٹس لینے کے لیے کہا گیا ہے۔ اگر یہ تاثر بنتا ہے تو اس میں بشیر میمن کی آپ چالاکی سمجھ سکتے ہیں، لیکن بشیر میمن نے براہ راست وزیر اعظم کے حوالے سے بات نہیں کی، دیگر لوگوں کے حوالے سے انہوں نے ضرور بات کی ہے۔ اس پر حکومت کی طرف سے شدید رد عمل آیا، مسلم لیگ نون کی طرف سے بشیر میمن کی حمایت کی گئی، جبکہ بلاول بھٹو زرداری کی طرف سے کہا گیا کہ بشیر میمن وہ بندہ ہے جس نے اصغر خان کیس میں پیپلز پارٹی کے حوالے سے نامناسب باتیں کی ہیں۔ اصغر خان کیس وہی ہے جس میں 90 کے الیکشن میں فوج کی طرف سے آئی جے آئی کے امیدواروں میں پیسے تقسیم کیے گئے تھے، پیسے لینے والوں میں میاں نواز شریف بھی شامل تھے۔ یہ 40 ملین روپے تقسیم کیے گئے تھے فوج کی طرف سے۔ ایک بار پھر آپ یہ سوچ لیجئے کہ یہ پیسے آئی ایس آئی کی طرف سے نہیں بانٹے گئے تھے بلکہ فوج کی طرف سے بانٹے گئے تھے۔ ان دنوں ڈی جی ملٹری انٹیلیجنس اسد درانی تھے، بعد میں وہ آئی ایس آئی کے ہیڈ بنے ہیں۔ تو یہ پیسے فوج کی طرف سے تقسیم کیے گئے۔ کچھ لوگوں کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ آئی ایس آئی کی طرف سے یہ پیسے تقسیم کیے گئے، حالانکہ آئی ایس آئی کے اس دوران ڈی جی عبد الرحمان کلو تھے، ان کو کانوں کان خبر نہیں ہوئی سارے پیسے۔ تو انہوں نے میرے سامنے وہ ڈائری رکھ دی، انہوں نے کہا کہ میں نے سندھ کے سیاستدانوں میں پیسے تقسیم کیے تھے۔ میاں نواز شریف کو کس نے پیسے دیے وہ کہتے ہیں کہ اس کا مجھے علم نہیں ہے۔ بہرحال میاں نواز شریف کے حصے میں 30 لاکھ روپے آئے تھے۔ یہاں پہ ایک اور بات بھی بتا دیں کہ ان دنوں میں جب یہ بات ہو رہی تھی 2010 میں کہ آئی ایس آئی یا فوج کی طرف سے سیاستدانوں میں پیسے تقسیم کیے گئے، تو اس موقع پر بیگم عابدہ حسین نے 10 لاکھ روپے جو وصول کیے تھے ان کی طرف سے وہ قومی خزانے میں جمع کروا دیے گئے۔ گویا بیگم عابدہ حسین کی طرف سے یہ اعتراف کیا گیا تھا کہ انہوں نے انتخابی مہم کے لیے پیسے وصول کیے تھے۔ اس پر میں نے ایک کالم لکھا تھا، یہ کالم جناب مجید نظامی کی، جناب قیوم نظامی کے توسط سے بیگم عابدہ حسین کو پیش کیا گیا۔ بیگم عابدہ حسین نے مجھے یعنی فضل حسین عوان کو شکریہ کا ایس ایم ایس لکھا تھا، لیکن جب معاملہ یہ دوبارہ عدالتوں میں گیا تو بیگم عابدہ حسین ان سے بالکل مکر گئیں اور انہوں نے کہا کہ میں نے کوئی پیسے نہیں لیے۔
IGI نے जिस तरीके से पैसे तकसीम किए थे और बशीर मेमन ने जिस तरीके से बशीर मेमन, तो अब हम आ जाते हैं फिर बशीर मेमन के हवाले से। बशीर मेमन ने एक मौके पर कहा था, जब दोबारा केस खुला 2018 में, तो बशीर मेमन उस दौरान DG FIA थे। उनकी तरफ से सुप्रीम कोर्ट में मामला है, सुप्रीम कोर्ट में जब उनको बुलाया गया तो उन्होंने कहा कि ये चूँकि 25 साल पुराना केस हो चुका है, हमें गवाहियाँ दुरुस्त तरीके से नहीं मिल सकी और हम सही तरीके से, अब 25 साल में कई लोग मर गए हैं, कई इधर से उधर हो गए हैं, हम सही तरीके से इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकते, तो लिहाजा ये केस बंद कर दिया जाए। ये DG FIA बशीर मेमन की तरफ से उन दिनों 2018 में सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस साकिब निसार की अदालत में कहा गया था। बहरहाल यहीं पे हम अपनी बात को मुकम्मल करते हैं, ख़त्म करते हैं बशीर मेमन के हवाले से, और IGI में जिस तरह से पैसे तकसीम किए गए इस हवाले से हम अलग से एक वीडियो करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।